पेट्रोल 25 रुपये 58 पैसे, हाई स्पीड डीजल 21 रुपये 31 पैसे महंगा। हुकूमत ने 4 रोज़ कबल ही तेल की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल की नई कीमत 100 रुपये 10 पैसे मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल 101 रुपये 46 पैसे फ़ी लीटर हो गया। मट्टी का तेल 23 और लाइट डीजल 17 रुपये 84 पैसे फ़ी लीटर महंगा करने की मंजूरी। नई कीमतों का इतलाक़ भी हो गया। कीमतों में इजाफे के ऐलान पर पेट्रोल पंप बंद। बजट की मंजूरी रुकवाने के लिए बिलावल भुट्टो के राबते तेज। अपोजिशन की बजट मंजूरी में टफ टाइम देने की प्लानिंग। बिलावल का शहबाज शरीफ, फजलुर रहमान, आफ्ताब शेरपाव से राबता। बजट मुस्तरद करने पर इत्तेफाक। अपोजिशन रहनुमा अगले हफ्ते ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने पर भी मुत्तफिक। एहसन इकबाल का कहना है, हंसता बसता पाकिस्तान उजाड़ने वालों को छोड़ेंगे नहीं। कप्तान खुद नालायक है और कहा जाता है एडवाइजर अच्छे नहीं मिले। धोखेबाज हुकूमत के जाने का वक्त आ चुका। हुकूमती इत्तेहाद में दरारें, इत्तेहादी वफाकी हुकूमत से नाराज। हुकूमती वफ्द की शाहजैन बुगटी को मनाने के लिए मुलाकात। परवेज खट्टर, असद उमर अयूब और कासिम सूरी शामिल। हुकूमत ने शाहजैन बुगटी से बजट की मंजूरी के लिए हिमायत मांग ली। शाहजैन बुगटी की 2 रोज़ में मुतालबात तस्लीम न होने पर हुकूमत से अलहदगी की धमकी। GDA रहनुमा अयाज लतीफ़ कलेजो भी तहरीक इंसाफ पर नाराज। कहते हैं इमरान खान ने कोई वादा वफा नहीं किया, अक्सर अराकीन अलग होना चाहते हैं। के इलेक्ट्रिक कहती है कि मुझे फर्नेस ऑयल नहीं मिल रहा। पीएसओ कहती है फर्नेस ऑयल हम दे रहे हैं। के इलेक्ट्रिक कहती है हमें गैस नहीं मिल रही। सुई साधन गैस कंपनी कहती है हमने गैस दे दी। ये तीनों इदारे फेडरल गवर्नमेंट के हैं। वो क्यों खामोश बैठे हैं? वो क्यों सो रहे हैं? क्यों कराची के शहरियों के साथ ये कर रहे हैं? Why doesn't the power minister wake up from his sleep? Why doesn't the prime minister wake up from his sleep? वफाकी हुकूमत का वक्त करीब आ गया है। कौन कितने पानी में है मैं सबको जानता हूँ। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने सिंध असम्बली में खिताब के दौरान कहा, तमाम बड़े शहर बंद हैं तो बिजली की किल्लत क्यों है? के इलेक्ट्रिक, PSO, सुई गैस वफाक के ज़ेर इंतज़ाम है। 148 की लिस्ट PIA को भिजवा दी गई कि इन पायलट्स को फर्दर फ्लाइंग की इजाज़त नहीं है और ना इजाज़त दी जाए। जो हमारे लोग इन्वॉल्व थे, सिविल एविएशन अथॉरिटी के लोग, 5 लोगों के सस्पेंशन लेटर मेरे हाथ में। हम तो पिछले अदवार के डाले हुए गंद की सफाई कर रहे हैं। हुकूमत का 262 मशकूक पायलट्स के खिलाफ कार्रवाई का आगाज। वजीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान का कहना है 148 पायलट्स की फहरिस्त वेबसाइट पर जारी कर दी। सबसे ज्यादा 141 PIA के पायलट्स हैं। 34 पायलट्स के पेपर भी किसी और ने दिए। एयर ब्लू के 9 और सीरियन एयर के 10 पायलट मशकूक हैं। लाइसेंस जारी करने वाले सिविल एविएशन के 5 अफराद मुअत्तल कर दिए। सारी भर्तियां पिछले अदवार में हुई। हमने PIA में कोई भर्ती नहीं की। पिछला गंद साफ कर रहे हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से जापानी सफ़ीर की मुलाकात। बाहमी ताउन के अमूर पर बातचीत की गई। जनरल कमर जावेद बाजवा ने कोरोना से निपटने में जापान के ताउन को सराहा। आर्मी चीफ की AFIR आमद, पेट सिटी का इफ्तिताह। जनरल कमर जावेद बाजवा ने AFIRI अवाम को मयारी तिब्बी सहूलियात फराहम करेगा। आर्मी मेडिकल कोर कौम की खिदमत करती रहेगी। पूरे मुल्क के लिए प्राइमरी का यकसा निसाब बन गया। वज़ीर तालीम शफकत महमूद का कहना है जनवरी में प्राइमरी का यकसा निसाब नाफिज हो जाएगा। निजी तालीमी इदारों के बाद सरकारी स्कूल के बच्चों के लिए आला मुलाजमतों में जगह बनाना मुश्किल हो गया था। मदारिस का निज़ाम भी सिर्फ दीनी तालीम तक महदूद हो गया। मदारिस ने भी 3 से 4 साल में यकसा निज़ाम तालीम में शामिल होने का ऐलान कर दिया। ऑनलाइन तालीम के लिए इंटरनेट की दस्तयाबी बड़ा मसला है। अरकान असम्बली दस्तो बाजू हैं, इज्जतो एहतराम देंगे। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का कहना है ज़ेरे तकमील मंसूबों को तरजीही बुनियादों पर मुकम्मल किया जाएगा। उस्मान बुज़दार से अरकान असम्बली की मुलाकात अवामी उमूर और मसाइल से आगाह किया।
ترقیاتی منصوبوں پر سفارشات اور تجاویز پیش کی۔ پلیئرس کو نا گھر نہیں بھیجنا چاہیے تھا، ان کو آپ کو اپنے پاس رہ کے نا ان کا آپ کو لک آفٹر کرنا چاہیے تھا۔ جو صحیح ہیں ان کو تو آپ نے بلا لیا، جو خراب ہیں انہوں نے کہا کہ جی جاؤ جی آپ اپنے گھر جاؤ، یہ والی چیز صحیح نہیں ہے۔ فیس نے اپنا دوسری لیب سے جس سے کروایا تھا تو اگر اس کا نیگیٹو آ گیا تھا تو میرے خیال میں اس کو ساروں سے پہلے بورڈ سے بات کرنی چاہیے تھی، بورڈ کو بتانا چاہیے تھا۔ سابق کپتان اور چیف سلیکٹر انضمام الحق پی سی بی پر برس پڑے، کہتے ہیں پی سی بی نے کرونا ٹیسٹ مثبت آنے پر کھلاڑیوں کو تنہا چھوڑ دیا۔ انضمام نے محمد حفیظ کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا انہیں کرونا رپورٹ سوشل میڈیا پر شیئر نہیں کرنی چاہیے تھی۔ جو مشکل میں ودیت ہوں انہوں سب نے کے خراج تحسین پیش کرنا تو چاہیا۔ سر ایک بیش ہے، ایک اور چیز میں ضرور اپنی بجٹ سپیچ جو فارمل وائنڈنگ اپ ہے میں کوشش کروں گا 1-1.25 گھنٹے میں ختم کر دوں، تاکہ جو میں نے خود ایک لے کیا ہے اصول کہ جی ہمیں زیادہ لمبے سیشنز نہیں کرنے چاہیے بیکاز آف دس کووڈ وائرس اور دی پینڈیمک دیٹ وی فیسنگ۔ لیکن کچھ ضروری بات ہے، میں ایک اور چیز ضروری بتانا چاہتا ہوں کہ پورے سندھ کے ساتھ ورک دیٹ وی فیسنگ، لیکن کچھ ضروری بات ہے، میں ایک اور چیز ضروری بتانا چاہتا ہوں کہ پورے سندھ کے ساتھ اور خاص طور پہ کراچی شہر کے ساتھ، اس لیے کہ کراچی شہر میں اب ہوا ہے، باقی تو ہیسکو اور سیپکو نے جو حالات دیہی سندھ کی تھی اس سے میرے سب دوست واقف ہیں، اور ابھی کے الیکٹرک نے یہ کام شروع کیا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ الیکٹرک کہتی ہے کہ مجھے فورنس آئل نہیں مل رہا، پی ایس او کہتی ہے فورنس آئل ہم دے رہے ہیں، کہ الیکٹرک کہتی ہے ہمیں گیس نہیں مل رہی، سوئی سدرن گیس کمپنی کہتی ہے ہم نے گیس دے دی۔ یہ تینوں ادارے فیڈرل گورنمنٹ کے ہیں، وہ کیوں خاموش بیٹھے ہیں؟ وہ کیوں سو رہے ہیں؟ وہ کیوں اس وقت جب کہا گیا تھا یس کراچی از اے ہاٹ اسپاٹ، کراچی میں سب سے زیادہ کرونا کے مریض ہیں، کراچی میں اس وقت کیوں کراچی کے شہریوں کے ساتھ یہ کر رہے ہیں؟ وائی ڈزنٹ دی پاور منسٹر ویک اپ فرام اسلیپ؟ وائی ڈزنٹ دی پرائم منسٹر ویک اپ فرام اسلیپ؟ میں بہت سخت مذمت کروں گا فیڈرل گورنمنٹ کی کہ جس طریقے سے ہر چیز کی قلت، وہ سردار شاہ صاحب نے کہا تھا، آگے میں ذکر کر لوں گا اس کا، کہ بجلی کی بھی قلت اس وقت میں، جب کہتے ہیں کہ جی بڑے لاک ڈاؤن کیے ہیں، اسمارٹ قسم کے لاک ڈاؤن کیے ہیں، اور لاہور تو تقریباً پورا بند ہے اسمارٹ لاک ڈاؤن میں، تب بجلی کی کمی کیوں ہوئی ہے آپ کو کہ آپ بجلی نہیں پہنچا سک رہے، فورنس آئل نہیں پہنچا سک رہے، بجلی کی تیل کی قیمتوں نے نوز ڈائیو کی لیکن آپ لوگوں کو تیل نہیں دے سک رہے۔ تو میں سخت مذمت کرتا ہوں اپنی تقریر شروع کرنے سے پہلے۔ اس وقت ہمارے پاس، اور سارے لوگوں نے اس پہ بات کی ہے تو میرا خیال ہے مجھے سم اپ کرنا چاہیے، میں نے اپنی بجٹ سپیچ میں بھی ذکر کیا تھا، انفارچونیٹلی بجٹ سپیچ سننا مناسب نہیں سمجھا لوگوں نے، میں شکر گزار ہوں، ہم نے کوئی ریئیکٹ نہیں کیا، میں نے اپنے لوگوں سے کہا تھا، اپنے ممبر سے ہم سب نے ملے تھے، ہم نے کہا تھا نہیں جی اپوزیشن کو یہ موقع ہوتا ہے بولنے کا، اور میرا خیال ہے اس سال بھی 87 کے قریب ممبرز جہاں تک مجھے پتا ہے بول چکے ہیں۔ ایون دس پینڈیمک سچویشن دی پروونشل اسمبلی آف سندھ ہیز کنٹینیوڈ۔ میرے پاس نارملی میں فگرز لے کے رکھتا ہوں لیکن آئی ڈڈ ناٹ ہیو دا ٹائم، آئی واز بزی کہ باقی اسمبلیز میں کتنے لوگوں نے بات کی ہے ابھی تک، لیکن میرا خیال ہے کہ آپ کی کسٹوڈین شپ میں، آپ کی اسپیکرشپ میں ایک بار پھر سندھ اسمبلی نے ریکارڈ قائم کیا ہوگا، اور اوپنلی سب کو بات کرنے کی۔ لیڈر آف دی اپوزیشن میں نے کل بھی یہ بات کہی تھی، مجھے یہ کہا گیا تھا، شاید غلط بتایا گیا۔ Almost 85 members have spoken. 87 sir now Plus when I speak. plus 86. leader of the opposition now. Yes, 87. I'm the 87th member speaking right now. Sir, leader of the opposition مجھے جو کہا گیا تو شاید مجھے غلط بتایا گیا، اور میں چیف وپ سے پوچھوں گا کہ مجھے غلط باتیں کیوں بتاتے ہیں کہ جی 1 گھنٹہ لیڈر آف دی اپوزیشن بولیں گے، انہوں نے کہا نہیں میں 2.5 گھنٹے بولوں گا، ہم نے کہا ٹھیک ہے جی بولیں۔